औज़ु बिल्लाहि मिनश रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मौजूद हूँ सोगवार हसीद गुरबत द कुचा वनी हाशिम। ये मंजरकशी है। در اون لحظه‌ای که زنها احتیاج به کمک زنهایی دارن اما اونها نیامدن، ولی خدا از بهش چهار تمام منظرکشی تا خدیجه کبرا رو کمک کنن حضرت زهرا به دنیا بیان. مدینه کی مادر حضرت عیسی، کلثوم خواهر عیسی کلیم هست और इसमें तमाम که از بهترین زنان گذشته از بهش خدا فرستاد تا خدیجه کبرا رو در منزلش روزهای بعد پرچم فرماندهی به دست عمر بن خطاب افتاد. عمرم رفت و مثل شریک و رفیق इसमें आप देख सकते हैं कि ये خورد و برگشت. اینجا خیبر की मंजरकशी हो रही है। آخه چند روزه که مسلمان‌ها پیاپی دارن از یهودی‌ها شکست می‌خورن تا که شبی رسول خدا فرمانده کل قوا نیروهاش رو نه مثل بوبکر میدان کارزار यहाँ पर मुख्तलिफ बंदरकशियाँ हैं। देख सकते हैं कि उन ज़माने के दीवार दीवार ये बाग़ फ़िदा की मंजरकशी है। ये पुराने ज़माने की लाइट صحنه‌ای که مشاهده می‌فرمایید نمادی از سرزمین فدای، سرزمین خوشابه. اینجا قدیر خم هست، قدیر جایی خم که की मंजरकशी है। मन कुंतु मौला حضرت علی رو بلند علی کردن. مولا اون کلام نورانی که این بالا نوشته شده من کنت مولا فهذا علی مولا، یعنی هر کسی که من مولا و رهبر اونم بعد از من علی مولا و رهبر اونه. فراموش نکنید بعد از من از علی پیروی کنید، علی رو کنار نگذارید. علی رو کنار بگذارید دنبال رو شیطان میشید. اومدن دسته مسلمان ها با پیامبر علی بیعت کردن، دست دادن، تبریک گفتن. چه تدفین के مناظر हैं। بزرگترین عید مسلمان ها امیرالمومنین هستند. اما देख सकते हैं कि उन ज़मानों में लकड़ी की सर उठाई जाती थी। ये उन ज़माने की गलियाँ आप देख सकते हैं। ये रसूल खुदा के इंतकाल के बाद भी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के लोगों को मुतनब्बे करने के लिए घर घर जाके मुहिम चलाया कि आप लोगों ने रसूल खुदा की वसीयत को भूलना नहीं है। ये मस्जिद की ज़माने के हिसाब से मस्जिद बनी हुई है। ये रसूल खुदा के इंतकाल के बाद तमाम असहाब यहाँ मौजूद हैं और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वसीयत लिखने नहीं दे रहे और यहाँ पर इन्होंने पहली मीटिंग अपनी कर दी। وصایت امیرالمؤمنین رو بکنه، توصیه به ولایت امیرالمؤمنین بکنه. الان که عذاب برسه ये मौला अली अस्सलाम वालेकुम ज़बरदस्ती बेत के लिए دستور پیغمبر घर से निकाला जा रहा है, उसकी मंजरकशी है, आप देख सकते हैं। ان شاء الله در ادامه فیض کامل رو ببریم.
قال तबारक व तआला इन्नमा युरिदुल्लाहु लियुज़हिबा रिज्सा अहलिल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा। ये वो मंजरकशी है जब आयत तत्हीर नाजिल हुई थी। रसूल खुदा ने अपने आल को उस चादर में बिठाया था। वही चादर की मंजरकशी आप देख सकते हैं। طاهرة فاطمة ये الزهراء मौला अली का घर है। اللهم صل على فاطمة وأبيها ये मुख्तलिफ औताक़ हैं, कमरे हैं मुख्तलिफ मौला अली के घर के। ये भी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के इंतकाल के बाद के मनाज़िर हैं जब मौला अली अपने दोनों नन्हे जवानों के साथ मौजूद थे। वो ये भी फातिमा ज़हरा को जहाँ पर गुस्ल दिया गया, ये वहाँ के मनाज़िर हैं। شد هم فاطمه کم کم ये भी از फातिमा دستش ज़हरा امام सलामुल्लाह अलैहा के वसी शب मुताबिक رفت. उनके जनाजे में सिर्फ चंद अफराद शामिल थे। روحی तो आप فدا ये देख सकते हैं ये वो جسم मंजर है زهرا जिसमें نهان شد زیر ये फातिमा ज़हरा خاک. सलामुल्लाह अलैहा شرمنده के اینقدر منقلب شد جنازه صدا کو زدم یا ابل حسن رفقا सिर्फ 4 نیتام. अफराद آقا چقدر بی‌تابی میکنید. یه رحمی هم به بچه یتیمای فاطمه زهرا. حضرت رو بلند کردیم آوردیم سمت منزل، اما تا نگاهش افتاد به خانه بی فاطمه‌اش دیدیم سر به دیوار گذاشت. सलाम। ये भी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की तदफीन के मनाज़िर हैं। ये करबला की मंजरकशी है। तस्वीरों में देख सकते हैं कि ये मंजरकशी है कि जब इमाम हसन के जनाजे को रसूल खुदा के हरम में दफनाया नहीं गया, जाने दिया गया। देख सकते हैं ये वो मुसलमान थे जिन्होंने आले रसूल को रसूल खुदा के साथ तदफीन नहीं होने दिया गया। आखिर में यहाँ से नियाज दिया जा रहा है। ये नियाज देने के मनाजिर हैं। इसमें एक रोटी में एक खरगोश दिया जा रहा है। سلامتی آمدان صلوات خط کنید. यहाँ पर किताबों का डिस्काउंट लगाया गया है। मुख्तलिफ किताबें 50 से 80% डिस्काउंट में यहाँ पर किताबें भी मिल रही हैं।